बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त शहर इक़्तिदार जो है सन इंतखाबात के हवाले से न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया की तवज्जो का भी मरकज़ बन चुका है। क्या क्या अब गेमें हो रही हैं और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है उसको अब तक कितनी कामयाबी मिल चुकी है, क्योंकि खान ने ये फैसला किया है कि वो किसी भी सूरत माफिया से नहीं हार मानेगा और जो लोग ये मंडी लगा रहे हैं, जो खरीद फरोख्त कर रहे हैं वोटों की, उनको किसी भी सूरत नहीं छोड़ा जाएगा। तो इस हवाले से क्या अहम डेवलपमेंट हुई है, इदारों को क्या हिदायत जारी की गई हैं, उस हवाले से आपको आगाह करता हूं। और साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट की जानिब से आज एक और बड़ा फैसला आया है कि जिसमें उन्होंने वकला पर वाज़ेह कर दिया है कि अगर वो इस फील्ड में रहना चाहते हैं, अपना काम करना चाहते हैं, तो फिर गैर कानूनी चैम्बर फौरी तौर पर गिरा दें, और अगर उनको यहाँ जगह नहीं मिलती इस्लामाबाद कचहरी में तो कहीं और जाके अपना दफ्तर लें, मगर कानून की हुक्मरानी पर अमल होगा। और सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म भी दे दिया है कि तमाम गैर कानूनी चैम्बर फौरी तौर पर गिरा दिए जाएं बगैर किसी हिलो बहाने से। इस हवाले से अब मैं आपको मज़ीद तफसील बताता हूँ। और सबसे पहले बात करते हैं सेनेट इंतखाबात की। नाज़रीन, सेनेट इंतखाबात के हवाले से जो अभी तक हुकूमत के लिए अच्छी खबर जो आ चुकी है वो बलूचिस्तान से आ चुकी है कि बलूचिस्तान में काफ़ी हद तक मामलात जो हैं वो हो चुके हैं और वहाँ से तकरीबन 6 सीटें जो हैं वो हुक्मरान इत्तेहादी जमात को मिलेंगी। और वहाँ का जो रिज़ल्ट है वो अभी से हुकूमत के लिए बड़ा ही खुशकिस्मत आप कह लें या आप एक खुशी की खबर कह लें, वो सामने आई है। असल जो मार्का होना है वो इस्लामाबाद का है। इस वक्त बड़ा ज़ोर और शोर जारी है और अपोजिशन की बदकिस्मती ये है कि जो पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं सैयद यूसुफ गिलानी, उनको एक और धचका लगा है पीपल्स पार्टी की जानिब से। गुज़िश्ता राज सिंध हाउस में एक इशाइया था, उस इशाइये की अंदरूनी कहानी ये सामने आई है कि कई पीपल्स पार्टी के अरकान असम्बली ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है कि वो गिलानी को वोट नहीं दे सकते, कि जब यूसुफ गिलानी वज़ीर आज़म थे तो वो उनको लिफ्ट ही नहीं कराते थे, ना ही उनके काम करते थे, तो अब हम इनको वोट क्यों दें। ये एक जो आप कह लें मुश्किल घड़ी जो है वो पीडीएम के उम्मीदवार के लिए सामने आ खड़ी है। खुद पीपल्स पार्टी की अंदर से पीपल्स पार्टी के मेंबरान पार्लियामेंट की तरफ से इस पर भी परेशान है। और नून लीग के ज़राए ये भी कहते हैं कि उनके कई मेंबरान जो हैं वो ये फैसला कर चुके हैं कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार यूसुफ गिलानी को वोट नहीं देंगे। अपोजिशन जो ख़ास तौर पे लगी हुई थी और ऑफ़र कराई जा रही थी करोड़ों रुपए की कि उनको करोड़ों रुपए दिए जाएंगे अगर उनके उम्मीदवार को वोट दिए जाएं, तो उस हवाले से डेवलपमेंट ये हुई है कि तमाम जो इत्तेहादी जमातें हैं ख़ास तौर पे, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का खुलकर हिमायत करने का ऐलान कर दिया है, वोट देने का भी ऐलान कर दिया है। तो आप ये कह सकते हैं कि 90% पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अपने मकसद में कामयाब हो गई है। अपने जो उनका उम्मीदवार है हफीज़ शेख, वो कामयाब हो जाएंगे और हुकूमत मुकम्मल तौर पर उम्मीद है। दूसरी तरफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने फौरी तौर पर यह अहकामात भी जारी कर दिए हैं, नैब, FIA, स्टेट बैंक, FBR के जितने भी बड़े बड़े सियासी लोग हैं इन तमाम के बैंक अकाउंट पर नज़र रखी जाए, इनके जो फॉरेन अकाउंट हैं उनके ऊपर भी नज़र रखी जाए कि क्या कोई ट्रांजैक्शन जो है वो इनके अकाउंट्स में हो रही है और वो कहाँ से हो रही है। और साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि ऐसी कोई ट्रांजैक्शन पकड़ी जाती है तो फौरी तौर पर उसका केस बनाया जाए, जैसा कि पहले भी होता रहा है कि मशकूक ट्रांजैक्शन में FIA इंक्वायरी करती रही है। अभी एक कराची में भी 29 अहम शख्सियात हैं, उनके खिलाफ भी जो मशकूक ट्रांजैक्शन पर तहकीकात का सिलसिला जारी है। तो अब इसमें ये डेवलपमेंट आई है कि
وزیر اعظم نے ان تمام اداروں کو بھی ہدایت جاری کر دی ہیں کہ فوری طور پر آپ ان سب کے اوپر نظر رکھیں، اور پاکستان کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان کو بھی ہدایت جاری کی ہیں، اور مکمل طور پر جو نظر ہے وہ رکھی جا رہی ہے کہ ان کے اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں۔ دوسری صورت یہ بھی ہے، جتنے بھی امیدوار ہیں سب کی مانیٹرنگ کی جا رہی ہے کہ وہ کس سے مل رہا ہے، اپوزیشن کے کس رہنما سے ملا ہے، کیا کوئی ڈیل میچور انہوں نے کی تو نہیں ہے۔ یہ بھی تمام جو انفارمیشن ہے یہ بھی اکٹھی کی جا رہی ہے، اور بڑے سختی کے ساتھ مانیٹرنگ کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے۔ میں بات کر رہا تھا کہ یہ صرف پاکستان کے نہیں بلکہ دنیا کی توجہ کا مرکز بن چکا ہے۔ اس وقت اسلام آباد میں خاص طور پہ بڑے ممالک کی بات کروں، برطانیہ ہو، امریکہ ہو، سعودی عرب ہو، UAE ہو، یہ تمام ممالک میں دیگر جو ممالک ہیں انہوں نے بھی اپنی توجہ اسی کے اوپر رکھی ہوئی ہے، اور وہ بھی مختلف ذرائع سے، مختلف طریقوں سے جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کون سینٹ میں زیادہ سیٹیں لینے میں کامیاب ہو جائے گا۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اگر اپوزیشن کو سینٹ میں برتری حاصل ہو گئی تو پھر حکومت کے لیے مسئلہ ہوگا کہ عدم اعتماد تحریک لائی جا سکتی ہے، جس کا اشارہ مریم نواز نے دیا تھا کہ ہو سکتا ہے ہمیں لانگ مارچ کی ضرورت بھی نہ پڑے۔ تو اس حوالے سے دنیا کے جو ممالک ہیں انہوں نے بھی نظر رکھی ہوئی ہے کہ کیا حکومت کہیں گر تو نہیں جائے گی، مگر ابھی تک کی ہمارے ذرائع کے مطابق جو صورتحال ہے وہ مکمل طور پہ حکومت کے فیور میں جاری ہے۔ خاص طور پہ جو اتحادی تھے جن کا مسئلہ تھا، اور جو PTI کے کچھ ناراض اراکین تھے، ان کو خان صاحب نے خود ہی بلا کر ان سے ملاقات بھی کی ہے، اور ان کے مسائل جو تھے یا ان کے مطالبات تھے ان کو بھی حل کرانے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ اور وزیر اعظم عمران خان نے ایک زورانے میں یہ واضح طور پہ کہا ہے کہ وہ مافیا سے ٹکرائیں گے، مافیا سے گھبرائیں گے نہیں، نہ ہی پیچھے ہٹیں گے، بلکہ یہ جو منڈی لگاتے ہیں اس منڈی کو وہ ہر صورت ختم کر کے رہیں گے۔ دوسری ناظرین خبر یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے آج ایک بڑا فیصلہ جو ہے وہ جاری کیا ہے، اور وکلا کی جانب سے درخواست دائر کی گئی تھی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے F8 کچہری اسلام آباد کے وکلا کے چیمبر گرانے کے حوالے سے وہ فوری طور پہ کالعدم قرار دیا جائے، مگر سپریم کورٹ نے تمام دلائل سننے کے بعد یہ فیصلہ دیا ہے کہ جو بھی غیر قانونی چیمبر ہیں وہ فوری طور پر گرا دیے جائیں۔ جو خاص طور پہ بات ہو رہی تھی فٹ بال کی، عدالت میں سماعت کے دوران وکلا کی جانب سے یہ بھی کہا کہ جی عدالتیں بھی جو ہے بلڈنگز میں بنی ہوئی ہیں، کرائے کی بلڈنگ میں بنی ہوئی ہیں، تو عدالت نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر کسی گراؤنڈ میں بھی عدالت بنی ہوئی ہے تو اس کو بھی گرا دیا جائے۔ تمام غیر قانونی چیمبر اسلام آباد F8 کچہری میں جتنے بھی بنے ہوئے ہیں تمام کو فوری طور پہ گرانے کا حکم دے دیا ہے، اور سپریم کورٹ کے حکم بعد وزارت داخلہ میں ایک اعلیٰ سطح کا اجلاس جو ہے وہ بھی ہوا ہے، جس میں چیف کمشنر IG اسلام آباد اور رینجرز کے افسران کو بھی طلب کیا گیا تھا، اور حکمت عملی طے کی جا رہی ہے، اور اس بات کے کبھی امکان ہے کہ آئندہ 24 سے 48 گھنٹے میں فوری طور پہ جو آپریشن ہے بڑا وہ شروع کر دیا جائے گا، اور یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ کسی قسم کی کوئی مزاحمت کی دھمکی یا کوئی بھی دھمکی کو ملوث خاطر نہیں رکھا جائے گا، بلکہ سپریم کورٹ کے احکامات پر من و عمل کیا جائے گا۔ ساتھ ہی ساتھ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ہائی کورٹ حملے میں ملوث 21 وکلا تھے ان کے لائسنس بھی معطل کر دیے ہیں۔ ناظرین یہ ہیں آج کی ڈیولپمنٹ، انشاءاللہ مزید آپ کو تازہ ترین سینٹ انتخابات کے حوالے سے بھی آگاہ کرتے رہیں گے، اور جو وکلا کی صورتحال ہے اس حوالے سے بھی آگاہ کرتے رہیں گے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔